मशरक और मगरब की कायनात में सुपर क्लस्टरों में से एक क्लस्टर की झैली कहकशां मिल्की वे और निज़ाम शमसी का एक रोशन सितारा सूरज शम्स या खुर्शीद है, जबकि मिल्की वे में ऐसे बेशुमार सूरज मौजूद हैं। यह कहकशां 1 लाख नूरी साल पर मुहित है। सूरज निज़ाम शमसी के मरकज़ में वाक़ा सितारा है। ज़मीन, दीगर सियारे, सियारचे और दूसरे इजसाम सूरज ही के गिर्द गर्दिश करते हैं। सूरज के हुजम निज़ाम शमसी की कुल कमियत का तकरीबन 99.86% है। सूरज का ज़मीन से औसत फासला तकरीबन 14 करोड़ 95 लाख 98 हज़ार किलोमीटर है। इसकी रोशनी को ज़मीन तक पहुँचने में 8 मिनट 19 सेकंड लगते हैं। ताहम ये फासला साल भर यकसा नहीं रहता। 3 जनवरी को यह फासला सबसे कम तकरीबन 14 करोड़ 71 लाख किलोमीटर और 4 जुलाई को सबसे ज़्यादा तकरीबन 15 करोड़ 21 लाख किलोमीटर होता है। धूप की शक्ल में सूरज से आने वाली तवानाई ज़ियाई तालीफ के ज़रिए ज़मीन पर तमाम हयात को खुराक फराहम करती है और ज़मीन पर मौसमों की तश्कील का बायस बनती है। सूरज की सतह बुनियादी तौर पर हाइड्रोजन और हीलियम से बनी है। इसमें हाइड्रोजन का तनासब तकरीबन 74% बिल्लिहाज कमियत या 92% बिल्लिहाज हुजम और हीलियम का तनासब तकरीबन 24% बिल्लिहाज कमियत या 7% बिल्लिहाज हुजम है। इसके अलावा दूसरे अनासर जैसे लोहा, नकल, ऑक्सीजन, सिलिकॉन, सल्फर, मैग्नीशियम, कार्बन, नियोन, कैल्शियम और क्रोमियम मामूली मिकदार में मौजूद हैं। नजमी जमात बंदी में सूरज का दर्जा हरारत G2V है। G2 का मतलब है कि इसकी सतह का दर्जा हरारत तकरीबन 5780 केल्विन है। सूरज का रंग सफ़ेद है, जो बालाई फ़ज़ा में रोशनी के इंतशार के बायस ज़मीन से अक्सर जर्दी माइल नज़र आता है। ये रोशनी के कुछ तौल मौजों को मना करने वाला असर है, जिसके तहत रोशनी से छोटी तौल मौजें, जिनमें नीली और बनफशी रोशनी शामिल हैं, निकल जाती हैं। बाकी मादा तौल मौजें इंसानी आँख को जर्दी माइल दिखाई देती हैं। आसमान का नीला रंग इसी अलग होने वाली नीली रोशनी के बायस है। सूरज निकलते या डूबते वक्त जब सूरज आसमान पर नीचा होता है तो रोशनी को हम तक पहुंचने के लिए और भी ज़्यादा हवा में से गुजरना पड़ता है, जिसके बायस ये असर और ज़्यादा शदीद हो जाता है और सूरज हमें नारजी और कभी सुर्ख नज़र आता है। सूरज के तैफ में सादा और तयन शुदा धातुओं की लकीरें पाई जाती हैं। इसके अलावा हीलियम और हाइड्रोजन की कमज़ोर लकीरें भी मौजूद हैं। इसकी दर्जा बंदी में भी इस बात की निशानदेही करता है कि सितारों की अक्सरियत की तरह सूरज भी एक मेन सीक्वेंस सितारा है। ये सितारे अपनी ज़्यादातर तवानाई हाइड्रोजन के नवियाती इतलाफ फ्यूज़न से पैदा करते हैं, जिससे हीलियम के नोबे मरकज़े पैदा होते हैं। हमारी कहकशां में G2 जमात के तकरीबन 10 करोड़ सितारे हैं। सूरज को पहले एक छोटा और गैर अहम सितारा समझा जाता था, लेकिन अब ये बात मालूम हो चुकी है कि सूरज हमारे कहकशां ज़्यादा शेर के 85% सितारों से, जिनमें बेशतर सुर्ख होते हैं, ज़्यादा रोशन है। सूरज कहकशां ज़्यादा शेर के मरकज़ के गिर्द तकरीबन 24,000 से लेकर 26,000 नूरी साल के फासले पर गर्दिश करता है। यह कैगनस झुरमट की सिमत में गर्दिश कर रहा है और 22.5 से लेकर 25.0 करोड़ सालों में एक चक्कर मुकम्मल करता है। इस दौरानिए को एक कहकशाई साल कहते हैं। इसकी दूरी रफ्तार ऑर्बिटल स्पीड तकरीबन 220 किलोमीटर फी सेकंड ख्याल की जाती थी, लेकिन एक नए अंदाजे के मुताबिक 251 किलोमीटर फी सेकंड है। इसी तरह सूरज तकरीबन हर 1190 सालों में एक नूरी साल या हर 7 दिनों में एक फल्कियाती इकाई एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का फासला तय करता है। हमारी मौजूदा इल्म के मुताबिक ये पैमाइश हर मुमकिन हद तक दुरुस्त हैं, लेकिन मज़ीद तहकीक की बुनियाद पर इनमें तब्दीलियाँ भी आ सकती हैं। हमारी कहकशां भी कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन या CMB के मुकाबिल 550 किलोमीटर फी सेकंड की समतार से झुरमट हैड्रा की सिमत में हरकत कर रही है। इसको मिलाकर CMB के मुकाबिल सूरज की कुल समतार तकरीबन 370 किलोमीटर फी सेकंड झुरमट क्रेटर या लियो की जानिब है। सूरज अभी ज़्यादा शेर के जिस हिस्से से गुजर रहा है,
اس میں ہم سے قریب ترین 50 ستاروں میں جو زمین سے 17 نوری سال 1.6 کلومیٹر کے فاصلے تک واقع ہیں، کمیت کے لحاظ سے اس کا نمبر چوتھا ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ دنیا کو سورج کی سطح پر غیر معمولی سکون یا ٹھہراؤ کا سامنا ہے، یا آسان الفاظ میں یوں سمجھ لیجئے کہ سورج ابھی سو رہا ہے۔ سائنسدانوں کے لیے یہ صورتحال انتہائی حیران کن ہے، اور وہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سورج پر آنے والے شمسی طوفانوں میں کمی کے دنیا پر کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ ماضی کے تجربات سے ظاہر ہوتا ہے کہ جب کبھی بھی سورج پر شمسی طوفان آنا بند یا کم ہو جاتے تھے تو دنیا سردی کی لپیٹ آئس ایج میں آ جاتی تھی۔ اس مرتبہ سورج کی سطح پر شمسی طوفانوں میں کمی کا زمین کی سطح یا گلوبل وارمنگ پر کیا اثر ہوگا، اس کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ بی سی کی سائنس کی نامہ نگار ریبیکا مورل نے اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ شمالی روشنیاں دنیا اور سورج کے درمیان انتہائی قریبی تعلق کی یاد دہانی کراتی رہتی ہیں۔ سورج کی شعاعیں یا جنہیں سولر ونڈز بھی کہا جاتا ہے، جب زمین کے ارد گرد کے ماحول سے ٹکراتی ہیں تو شمالی روشنیاں یا آروارا بوریلیس بنتا ہے، لیکن خدشہ ہے کہ جلد ہی یہ دلکش اور حیرت انگیز مناظر نظر آنا بند ہو جائیں گے۔ یہ سب کچھ سورج کی سطح پر آنے والے تغیرات کی وجہ سے ہو رہا ہے، اور اس کی سطح پر شمسی طوفان تیزی سے تھم رہے ہیں۔ ردرفورڈ ایپلٹن لیبارٹری کے پروفیسر رچرڈ ہیرسن کا کہنا ہے کہ آپ جو کچھ بھی کر لیں، سولر پیکس میں کمی واقع ہو رہی ہے، اور سورج کی سطح پر بلند ہونے والی شعلوں کی کمی میں یہ بات واضح ہے۔ شمالی روشنیوں کا منظر بڑا دلکش ہے۔ یونیورسٹی کالج آف لندن کی ڈاکٹر لوسی گرین نے اس صورتحال پر بات کرتے ہوئے کہا کہ شمسی طوفانوں کے دورانیوں میں کمی ہو رہی ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ سورج کی سطح پر جو ارتعاش ہے وہ بھی کم ہو رہا ہے۔ سورج پر ہونے والے حرکت یا ایک مستقل طوفان کی سی کیفیت کی بہت مختلف نوعیتیں ہوتی ہیں۔ سورج پر پائے جانے والے دھبے بہت زیادہ مقناطیسیت کے حامل ہوتے ہیں، جو زمین سے دیکھیں تو سیاہ دھبوں کی صورت میں نظر آتے ہیں۔ سورج کے شعلے یا بنفشی شعاعیں زمین کی صورت منعکس ہوتی ہیں، اور سورج کی سطح سے اٹھنے والے شعلے اربوں ٹن چارج پارٹیکل یا برقی ذرات خلا میں بکھیر دیتے ہیں۔ سورج پر ہونے والا یہ ارتعاش ہر 11 برس میں کم اور زیادہ ہوتا ہے۔ یہ سورج پر ارتعاش کی انتہا یا عروج کا زمانہ ہے، جسے سائنسی اصطلاح میں سولر میکسیمم کہا جاتا ہے، لیکن اس وقت سورج پر غیر معمولی ٹھہراؤ ہے، اور وہ سرگرمی نہیں ہے جو عام طور پر ہونی چاہیے تھی۔ پروفیسر رچرڈ ہیرسن نے، جو 30 سال سے سولر سائنسدان ہیں، بتایا کہ انہوں نے اپنی زندگی میں ایسی صورتحال یا سورج کی سطح پر ٹھہراؤ نہیں دیکھا۔ اگر آپ ماضی پر نظر ڈالیں تو 100 سال قبل اس طرح کی صورتحال پیش آئی تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ان سے پہلے کی 2-4 نسلوں نے اس طرح کی صورتحال نہیں دیکھی ہوگی۔ سورج کی سطح پر دھبوں کی تعداد سائنسدانوں کی توقع سے انتہائی کم ہے، اور سورج کی سطح پر بلند ہونے والے شعلے متوقع تعداد سے آدھے ہیں۔ پروفیسر رچرڈ کا کہنا ہے کہ 17ویں صدی میں کئی دہائیوں تک سورج کی سطح پر پیدا ہونے والے دھبے غائب ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے کرہ شمالی میں شدید سردی ہو گئی تھی اور لندن کا دریائے ٹیمز منجمد ہو گیا تھا۔ دوستو، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دو۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کی ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔